अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। वर्ल्ड न्यूज़ की शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। सऊदी अरब में तूफानी बारिशों का सिलसिला जारी। अहम नेशनल हाईवेज पर भर गया पानी, मुतादिद गाड़ियां बह गई। सल्तनत ओमान में भी बारिश की तबाही, स्कूल्स को बंद करने का किया गया ऐलान। कोलंबिया के सदर ने इसराइल से सिफारती ताल्लुकात तोड़ लेने का किया बड़ा ऐलान। इसराइल के खिलाफ जनूबी अफ्रीका का साथ देंगे एर्दोआन, इंटरनेशनल कोर्ट में बनेंगे फरीक। गजा के मजलूम फलस्तीनियों के लिए जॉर्डन से भेजी गई इमदाद पर इंतहा पसंद यहूदी आबादकारों का हमला। इमदादी काफिलों में भेजे गए खाने पीने के सामान को यहूदियों ने लूट कर बर्बाद कर दिया। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने बाहिजाब खवातीन के लिए बड़ी राहत का किया ऐलान। अब गैर मुल्की खवातीन को हिजाब वाली तस्वीर के साथ जरूरी डॉक्यूमेंट्स जमा करने की दी गई परमिशन। इसराइल को हिंदुस्तान ने दिया बड़ा झटका। यूएन में फलस्तीन का किया खुलकर सपोर्ट। रुचिरा कंबोज ने कहा, फलस्तीन के 2 रियासती हल का सपोर्ट करने के लिए हिंदुस्तान अपने अहद का है पाबंद। मुसलमानों को ज्यादा बच्चे पैदा करने वाले घुसपैठिए कहने के बाद नरेंद्र मोदी ने दिया नया मुतनाज़िर नारा। कहा, कांग्रेस ने मुसलमानों को मुत्तहद होकर वोट करने की अपील की है। ये एक वोट जिहाद है। और अब पेश है खबरों की तफसील। सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ तूफानी बारिशों से शहरी इलाकों के अलावा सहराई रेगिस्तान भी पानी से भर गए। इस दरमियान खबर है कि सऊदी अरब की किंग फहद यूनिवर्सिटी मस्जिद की छत भारी बारिश के बाद गिर पड़ी। हालांकि इस वाक़े में किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं है। अरब मीडिया का भारी बारिश के हवाले से कहना है कि बरीदा, दम्माम, अल-ख़ुबर, रियाज, अल-ख़ुर्ज, अल-क़ुसैम, अल-अहसा, अल-जुबैल और दीगर इलाकों में तेज़ बारिशें हुई हैं। मुमलिकत में होने वाली मूसलाधार बारिशों के बाद अहम नेशनल हाईवेज और अंडर पासेस में पानी भर गया, जबकि मुतअद्दिद गाड़ियां पानी में बह गई। सऊदी ट्रैफिक पुलिस ने आवाम से गैर ज़रूरी सफ़र और सहराई वादियों में न जाने की हिदायत की है। सऊदी मीडिया का इस हवाले से कहना है कि बारिश का पानी कमर्शियल सेंटर्स में भी दाखिल हो गया, जबकि खराब मौसम के सबब मुतादिद फ्लाइट्स को भी कैंसिल करना पड़ गया। شوف حجام البلد ما شاء الله تبارك الله. هذه شرق الطائف سوق عكاظ. محافظة العيص الآن سيول جارفة، نسأل الله السلامة داخل محافظة العيص. هذا المسيرة दूसरी जानिब सल्तनत ओमान में शदीद बारिशों के बाद सैलाब की सूरत हाल बनी हुई है। ऐसे में ओमान की वजारत तालीम ने आज जुमेरात को अल-वस्ता गवर्नरी को निकाल कर तमाम इलाकों के सरकारी, प्राइवेट और गैर मुल्की स्कूलों में ऑनलाइन एजुकेशन को जारी रखने का ऐलान कर दिया है। बारिश की वजह से बंदिश खत्म होने के बाद इतवार 5 मई 2024 को स्कूलों में पढ़ाई दोबारा शुरू होगी। नेशनल सेंटर फॉर अर्ली वार्निंग ऑफ मल्टीपल हैजर्ड्स की जानिब से जारी मुतवक्का भारी बारिशों के अलर्ट नंबर 1 में कहा गया है कि ज़्यादातर गवर्नरेट्स में बारिश होने का इम्कान है। बारिश की मकदार 20 से लेकर 80 मिलीमीटर तक मुतवक्को है। वादियों और चट्टानों में सैलाब की तवक्को ज़ाहिर की गई है। कोलंबिया के सदर ने इसराइल से सिफारती ताल्लुकात तोड़ लेने का बड़ा ऐलान कर दिया है। कोलंबिया के सदर गस्टावो पेट्रो ने कहा कि गजा में इसराइली इक़दामात पर इसराइल से सिफारती ताल्लुकात ख़त्म कर देंगे। शहर बोगोटा में मजदूरों के आलमी दिन के मौके पर एक हुजूम से खिताब करते हुए कोलंबिया के सदर ने कल कहा कि गजा में पैदा होने वाले बहरान के पेश नज़र ममालिक गैर फ़आल नहीं हो सकते।
قابل ذکر ہے کہ کولمبیا کے صدر غزہ میں کارروائیوں پر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو پر سخت تنقیدیں کرتے رہے ہیں۔ ادھر ترکی نے اسرائیل کے خلاف بڑا قدم اٹھایا ہے۔ ترکی کے فارن منسٹر حاکان فیدان نے کہا کہ ترکیہ عالمی عدالت انصاف یعنی ICJ میں اسرائیل کے خلاف نسل کشی کے مقدمے میں جنوبی افریقہ کے ساتھ فریق بنے گا۔ خبر رساں ایجنسی روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق انقرہ میں انڈونیشیا کے وزیر خارجہ ریتنو مراسودی کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے حاکان فیدان نے کہا کہ قانونی نکات پر کام مکمل ہوتے ہی ہم عالمی عدالت انصاف میں فریق بننے کی درخواست دائر کریں گے، جس کا مقصد اس سیاسی فیصلے پر عمل درآمد کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ترکیہ ہر طرح کے حالات میں فلسطین کے عوام کی حمایت جاری رکھے گا۔ امریکی فارن منسٹر اینٹونی بلنکن غزہ میں جنگ بندی کے حوالے سے مشرق وسطی کے اہم دورے پر آج اسرائیل پہنچے، جہاں ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے اسرائیلی صدر اسحاق ہرزوگ سے ملاقات میں حماس کے ہاتھوں یرغمالی بنائے گئے اسرائیلیوں کی رہائی اور گھروں کی جلد واپسی کا یقین دلایا اور غزہ میں فوری جنگ بندی کے عزم کا اظہار کیا۔ اسرائیلی صدر نے غزہ میں جنگ بندی کے لیے امریکہ کی کوششوں کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی کہ اسرائیلی یرغمالی بحفاظت حماس کی قید سے آزاد ہو کر گھروں کو پہنچ جائیں گے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی نے کہا ہے کہ اسرائیل اور عرب ملکوں کے درمیان تعلقات معمول پر لانے کی کوششوں سے مڈل ایسٹ کا بحران حل نہیں ہوگا۔ خامنائی نے کہا کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ پڑوسی ملکوں کو اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات معمول پر لانے پر مجبور کرنے سے مسئلہ حل ہو جائے گا، تاہم وہ غلطی پر ہے۔ خامنائی کا یہ تبصرہ اس وقت سامنے آیا جب گزشتہ پیر کو امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے کہا تھا کہ اگر سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات معمول پر لے آتا ہے تو واشنگٹن اسے ایک سیکیورٹی پیکیج کی پیشکش کے لیے تقریباً تیار ہے۔ سعودی عرب اسرائیل سے تعلقات معمول پر لانے کے امکان پر اس کے ساتھ بات چیت کر رہا تھا، لیکن غزہ کی جنگ چھڑنے کے بعد وہ جاری نہیں رہ سکے۔ خامنائی نے کہا کہ فلسطینیوں کو ان کی زمین واپس کی جانی چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ فلسطینیوں کو اپنی حکومت، اپنا سسٹم خود بنانا چاہیے، پھر اس سسٹم کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ صہیونیوں سے کیسے نمٹا جائے۔ فلسطین میں یہودی آبادکاروں نے غزہ جانے والے جارڈن کے امدادی قافلوں پر حملہ کر دیا۔ ذرائع کے مطابق اردن کی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ اسرائیلی یہودی آبادکاروں نے اردن کے امدادی قافلوں پر حملہ کیا۔ جارڈن کی فارن منسٹری کے جاری کردہ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ دونوں امدادی قافلوں پر غزہ میں یہ حملہ یہودی آبادکاروں نے کیا۔ اردنی قافلہ غزہ کے فلسطینیوں کے لیے امداد لے جا رہے تھے۔ اردن کی وزارت خارجہ کے بیان میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ایک امدادی قافلہ کریم شالوم کراسنگ اور دوسرا امدادی قافلہ ایریز کراسنگ سے غزہ جا رہا تھا، جس پر یہودی آبادکاروں نے حملہ کیا اور امدادی سامان برباد کرنے کی کوشش کی۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرہ کرنے پر امریکی یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس کے دو گروپوں کے درمیان ٹکراؤ ہو گیا۔ امریکی یونیورسٹیوں میں طلباء کی جانب سے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرے جاری ہیں، تاہم یونیورسٹی آف کیلیفورنیا میں طلباء کے دو گروپوں میں اس دوران تصادم ہو گیا۔ اسرائیل نواز طلباء کے گروپ نے فلسطین کے حامی طلباء گروپ پر حملہ کر دیا۔ امریکی میڈیا نے بتایا کہ اسرائیل نواز طلباء نے غزہ جنگ بندی کے لیے جاری مظاہرہ ختم کرانے کی کوشش کی۔ ٹکراؤ کے بعد یونیورسٹی آف کیلیفورنیا میں پولیس کی بڑی تعداد تعینات کر دی گئی ہے۔ پاکستان میں اس سال انتخابات کے بعد اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت پاکستان تحریک انصاف نے
न सिर्फ इलेक्शन में धांधली के संगीन इल्जामात आयद किए थे बल्कि ऐवान में भी उसके अरकान ने जारहाना अंदाज इख्तियार किया था। ताहम अब इसी जमात की जानिब से हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के इशारे दिए जा रहे हैं। पीटीआई रहनुमाओं के हालिया बयानात के बाद मुल्क के सियासी मंजरनामे में इन दिनों पीटीआई के इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते और बातचीत ज़ेर बहस हैं। पीटीआई के बानी व साबिक़ पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने अडियाला जेल में एक मुकदमे की समाअत के दौरान इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के लिए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गुंडापुर, कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान और सीनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज पर मुश्तमिल 3 रुकनी कमेटी तश्कील देने की तस्दीक की है। हालांकि दूसरी जानिब पीटीआई ने कहा है कि पर्दे के पीछे किसी से बातचीत नहीं की जा रही है, ताहम इमरान खान पाकिस्तानी फौज से बातचीत करना चाहते हैं। रूस ने अपने क़वानीन में नरमी करते हुए शहरियत की दरख्वास्त देने वाली गैर मुल्की ख़वातीन को डॉक्यूमेंट्स के लिए हिजाब वाली तस्वीर जमा करने की इजाज़त दी है। रूसी मीडिया के मुताबिक रूसी सदर पुतिन की हिदायत पर रूसी होम मिनिस्ट्री की जानिब से जारी बयान के मुताबिक नए कानून का इतलाक़ 5 मई 2024 से होगा, जिसके तहत शहरियत की दरख्वास्त देने वाली बाहिजाब ख़वातीन अपने हिजाब में तस्वीर ज़रूरी डॉक्यूमेंट के साथ जमा करा सकेंगे। रूसी होम मिनिस्ट्री का यह भी कहना है कि अगर किसी दरख्वास्त गुजार खातून के मजहबी अकायद उसे अजनबियों के सामने सर ढांपे बगैर आने से रोकते हों तो वो अपनी स्कार्फ वाली तस्वीर जमा करा सकती है। पुतिन के इस फैसले से बाहिजाब ख़वातीन, जिनमें अक्सरियत मुसलमानों की है, उन्हें काफ़ी राहत मिली है। वर्ल्ड न्यूज़ में वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का। जल्द लौटेंगे और देखेंगे अहम खबरें। ब्रेक के बाद आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं मज़ीद अहम खबरें। गजा को मुकम्मल तबाह करने के बाद अब रफ़ा पर हमला करने की तैयारी कर रहे इसराइल को इंटरनेशनल कम्युनिटी का सपोर्ट कम होता जा रहा है। अब हिंदुस्तान ने भी गजा में फौरी जंगबंदी की बात कही है। अक़वाम मुत्तहिदा में हिंदुस्तान के मुस्तक़िल कारकुन रुचिरा कंबोज ने कहा कि हिंदुस्तान फ़लस्तीन के 2 रियासती हल का सपोर्ट करने के लिए अपने अहद का पाबंद है, जहां फ़लस्तीनी लोग इसराइल की सिक्योरिटी ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए महफूज सरहदों के अंदर एक आज़ाद मुल्क में आज़ादाना तौर पर रह सकें। उन्होंने कहा कि गजा में गुज़िश्ता 7 महीनों से जंग जारी है। इसकी वजह से इंसानी बहरान खड़ा हो गया। इस जंग में आम शहरियों की हलाकत पर हिंदुस्तान मज़म्मत करता है। हिंदुस्तान इस बात में यकीन रखता है कि हर हालत में बैनुल-अक़वामी क़वानीन और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स का हर किसी को एहतराम करना चाहिए। Thank you, Mr. President, for convening this plenary meeting of the General Assembly following the veto cast by a permanent member of the Security Council on 18 April on Palestine's application for admission to the United Nations. While we have noted that Palestine's application for membership at the United Nations was not approved by the Security Council because of the aforesaid veto, I would like to state here at the very outset that in keeping with India's long-standing position, we hope that this would be reconsidered in due course and that Palestine's endeavor to become a member of the United Nations will get endorsed. We've also noted your intention to convene the plenary meeting of the 10th Emergency Special Session of the General Assembly regarding this matter shortly. India will participate actively in this meeting. As for the conflict in Gaza, this has been ongoing for over 6 months, and the humanitarian crisis that it has triggered has been increasing. There is also the potential for growing instability in the region and beyond.
In this context, we view the Security Council's adoption of Resolution 2728 last month as a positive step. As for India's position on the conflict, I will make the following 4 brief points. 1. The ongoing conflict between Israel and Hamas has led to a large-scale loss of civilian lives, especially women and children, and a humanitarian crisis which is simply unacceptable. We have strongly condemned the deaths of civilians in the conflict. We firmly believe that international law and international humanitarian law must be respected by everyone under all circumstances. 2, the terror attacks in Israel on 7 October were shocking, and they deserve our unequivocal condemnation. There can be no justification for terrorism and hostage-taking. India has a long-standing and uncompromising position against terrorism in all its forms and manifestations, and we demand the immediate and unconditional release of all hostages. 3, it is imperative that humanitarian aid to the people of Gaza be scaled up immediately in order to avert a further deterioration in the situation. We urge all parties to come together in this endeavor. We welcome the efforts of the United Nations and the international community in this regard. I will state here that India has provided humanitarian aid to the people of Palestine and that we will continue to do so. 4, my final point, my leadership has repeatedly emphasized that only a two-state solution achieved through direct and meaningful negotiations between both sides on final status issues will deliver an enduring peace. India is committed to supporting a two-state solution where the Palestinian people are able to live freely in an independent country within secure borders with due regard to the security needs of Israel. To arrive at a lasting solution, Mr. President, we would urge all parties to foster conditions conducive to resuming direct peace negotiations at an early date. Thank you. मुसलमानों को ज्यादा बच्चा पैदा करने वाले और फिर घुसपैठिए कहने के बाद अब नरेंद्र मोदी ने वोट जिहाद का नया मुतनाज़ नारा दिया है। उन्होंने जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि कांग्रेस ने मुसलमानों को मुत्तहद होकर वोट करने की अपील की है। ये एक वोट जिहाद है। साथियों, इंडी गठबंधन की एक और रणनीति की पोल उसके ही नेता ने देश के सामने खोल दी है। अब इंडी गठबंधन ने मुसलमानों से वोट जिहाद करने को कहा है। अब बताइए, हमने लव जिहाद सुना था, लैंड जिहाद सुना था और वोट जिहाद, और वो भी पढ़े लिखे मुसलमान के परिवार से बात आई है। सामान्य मदरसा से निकले हुए किसी बच्चे ने नहीं कहा है। हाईली क्वालिफाइड फैमिली और कांग्रेस के वरिष्ठ पद पर बैठे हुए परिवार, ये मुसलमान परिवार ने कहा है, नारा दिया है, वोट जिहाद करो। आप जानते हैं ना जिहाद का मतलब क्या होता है? जिहाद किसके खिलाफ किया जाता है? इंडी गठबंधन का साफ कहना है कि सारे मुसलमानों को एकजुट होकर वोट देना चाहिए। इंडी गठबंधन ने लोकतंत्र के उत्सव में वोट जिहाद की बात करके लोकतंत्र का भी अपमान किया है, संविधान का भी अपमान किया है। और कांग्रेस के एक ने भी नेता ने अभी तक इसका विरोध नहीं किया है, मौक सम्मति दे दी है। ये वोट जिहाद की बात भी कांग्रेस की तुष्टीकरण की नीति को ही आगे बढ़ाती है। एक तरफ इंडी गठबंधन एसटी, एससी, ओबीसी सामान्य वर्ग को बांटने में जुटा है और दूसरी तरफ वोट जिहाद का नारा लगा रहा है। आज समझ सकते हैं कि इंडी गठबंधन के इरादे कितने खतरनाक हैं। हैदराबाद से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के एमपी उम्मीदवार और पार्टी के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने हैदराबाद के गोशा महल में एक जलसे आम से खिताब करते हुए बीजेपी और आरएसएस पर जमकर तनकीद की।
انہوں نے عوام سے کہا کہ کب تک آپ وزیر اعظم نریندر مودی اور RSS کو موقع دیں گے کہ وہ مندر اور مسجد کے نام پر نفرتوں کی دیوار کھڑی کر دیں۔ حیدرآباد کے عوام کو گھروں سے باہر نکل کر ووٹ کرنے کی اپیل کرتے ہوئے اسد الدین اویسی نے BJP اور RSS پر مندر مسجدوں کے نام پر نفرتوں کی دیوار کھڑی کرنے کا الزام بھی لگایا۔ 400 پار کا مطلب آئین چلا جائے گا، کچھ بھی نیا آئین بنا کر لے کر آئیں گے، تو اس لیے یہ الیکشن بہت اہم ہے آپ کے لیے۔ اور آخری بات جو میں آپ سے عرض کر کے یہاں سے ایک اور جلسے میں چلے جاؤں گا، وہ یہ ہے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے جو تقریر کی، جو بھاشن دیا، وہ تو ایسا نظر آ رہا تھا کہ کوئی سڑک پر بیٹھنے والا بھی اس طرح کی زبان استعمال نہیں کرتا۔ نریندر مودی نے کہہ دیا، کیا کہا انہوں نے کہ بھارت کے 17 کروڑ مسلمان گھسپیٹی ہیں، بھارت کے مسلم خواتین زیادہ بچے پیدا کرتی ہیں، اور مودی نے آگے بڑھ کر کہہ دیا کہ ہمارے ہندو بہنوں کے گلے سے منگل سوتر نکال کر مسلمانوں کو دیا جائے گا۔ آپ بتائیے کہ نریندر مودی مسلم اقلیت کے وزیر اعظم نہیں ہے؟ کہ نریندر مودی مسلم خواتین کے وزیر اعظم نہیں ہے؟ کہ نریندر مودی صرف ایک ہندوتوا آئیڈیالوجی کے ماننے والوں کے وزیر اعظم ہیں؟ کیا کوئی اس طرح کی زبان استعمال کرتا ہے؟ نفرتوں کو پھیلانا یہ مودی کا کام رہا ہے، 2002 سے یہی کام کر رہے ہیں۔ کب تک آپ BJP کو اس بات کی اجازت دیں گے کہ عبادت گاہوں کے نام پر آپ کے روزگار کے مواقع ختم کر دیے جائیں؟ کب تک آپ نریندر مودی کو RSS کو موقع دیں گے کہ مسجد اور مندر کے نام پر نفرتوں کی دیواروں کو اٹھا دیا جائے؟ کب تک آپ نریندر مودی کو اس بات کی اور BJP کو اس بات کی اجازت دیں گے کہ دونوں کمیونٹیز کو لڑاؤ اور اپنی سیاسی روٹی سیکو؟ یہ بھارت کی عوام کو فیصلہ کرنا ہے۔ مدھیہ پردیش کی راج گڑھ سیٹ سے کانگریس پارٹی نے دگ وجے سنگھ کو اپنا امیدوار بنایا ہے۔ دگ وجے سنگھ 33 سالوں بعد راج گڑھ سے الیکشن لڑنے جا رہے ہیں۔ اس درمیان میڈیا سے بات کرتے ہوئے دگ وجے سنگھ نے کہا کہ اس بار کا الیکشن BJP اور EVM کے خلاف ہے۔ میں نے کہا کہ اتنے ووٹ دو کہ EVM بھی ہارے اور BJP بھی۔ اس سے پہلے دگ وجے سنگھ نے اپنی قیامگاہ پر ایک موک پول کے ذریعے EVM میں گڑبڑی کے اپنے الزاموں کو دہرایا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اس مرتبہ بھی پورا زور EVM پر ہے۔ RJD لیڈر تیجسوی یادو نے کہا کہ دنیا کے سب سے بڑے سیکس اسکینڈل کے ملزم کے حق میں ووٹ مانگتے ہوئے نریندر مودی کہتے ہیں کہ اسے ووٹ دیں گے تو مودی مضبوط ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ووٹ کے لیے BJP کے لوگ کسی بھی حد تک گر سکتے ہیں۔ بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا ٹھیک وپریت جو ہے اس کے کام کر رہی ہے۔ اب تو بلاತ್ಕಾರಿوں کو بچانے کا کام کیا جا رہا ہے۔ اب یہ کوئی معمولی گھٹنا نہیں ہے، 2500 لڑکیوں کے ساتھ اگر شوشن ہوا ہے اور بھاجپا کے لگاتار لوگ جو ہے اس کے پکش میں متدان کرواتے رہے ہیں، ووٹ مانگتے رہے ہیں، کیمپین کرتے رہے ہیں، اور اب پتہ چل رہا ہے وہ ودیش چلے گئے ہیں، تو کہیں نہ کہیں بھومکا جو ہے لوگوں کی لگ رہی ہے کہ بھائی کہیں بھگایا تو نہیں گیا ہے۔ اور وہ بھی تب بھگایا گیا جب 26 کی ووٹ پڑ چکی ہے، اس کے بعد بھاگا۔ تو یہ تو اسپشٹ نظر آ رہا ہے کہ ووٹ کے لیے بھاجپا کے لوگ کسی بھی حد تک گر سکتے ہیں۔ بڑھتی گرمی سے عام آدمی کافی پریشان ہے۔ ایسے میں اس کی پریشانی میں اضافہ ہوا ہے سبزیوں کی قیمتوں کے بڑھ جانے سے۔ خبر ہے کہ شدید گرمی کی وجہ سے کسانوں کی مشکلیں بڑھنے لگی ہیں۔ تیز دھوپ اور گرم ہواؤں کی وجہ سے سبزیوں کی کھیتی کو بھاری نقصان پہنچا ہے۔ اس وجہ سے سبزیوں کی قیمتوں میں 15 سے 20% کا اضافہ ہوا ہے۔ گرمی کے دنوں میں کھیرا زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، تاہم اس کی قیمتیں بھی بڑھ گئی ہیں۔ گرمی کی وجہ سے سبزی خراب ہو جانے کے ڈر سے سبزی فروش مال کم لا رہے ہیں۔ خبر یہ بھی ہے کہ گرمی کی شدت ایسے ہی برقرار رہی تو آنے والے دنوں میں ٹماٹر اور پیاز کے ساتھ ساتھ دیگر سبزی ترکاری کی قیمتیں بھی بڑھ جائیں گی۔
और अब आखिर में हेडलाइंस पर डालते हैं एक और नजर। सऊदी अरब में तूफानी बारिशों का सिलसिला जारी। अहम नेशनल हाईवेज पर भर गया पानी, मुतादिद गाड़ियां बह गई। सल्तनत ओमान में भी बारिश की तबाही, स्कूल्स को बंद करने का किया गया ऐलान। कोलंबिया के सदर ने इसराइल से सिफारती ताल्लुकात तोड़ लेने का किया बड़ा ऐलान। इसराइल के खिलाफ जनूबी अफ्रीका का साथ देंगे एर्दोआन, इंटरनेशनल कोर्ट में बनेंगे फरीक। गजा के मजलूम फलस्तीनियों के लिए जॉर्डन से भेजी गई इमदाद पर इंतहा पसंद यहूदी आबादकारों का हमला। इमदादी काफिलों में भेजे गए खाने पीने के सामान को यहूदियों ने लूट कर बर्बाद कर दिया। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने बाहिजाब खवातीन के लिए बड़ी राहत का किया ऐलान। अब गैर मुल्की खवातीन को हिजाब वाली तस्वीर के साथ जरूरी डॉक्यूमेंट्स जमा करने की दी गई परमिशन। इसराइल को हिंदुस्तान ने दिया बड़ा झटका। यूएन में फलस्तीन का किया खुलकर सपोर्ट। रुचिरा कंबोज ने कहा, फलस्तीन के 2 रियासती हल का सपोर्ट करने के लिए हिंदुस्तान अपने अहद का है पाबंद। मुसलमानों को ज्यादा बच्चे पैदा करने वाले घुसपैठिए कहने के बाद नरेंद्र मोदी ने दिया नया मुतनाज़िर नारा। कहा, कांग्रेस ने मुसलमानों को मुत्तहद होकर वोट करने की अपील की है। ये एक वोट जिहाद है। वर्ल्ड न्यूज में अभी आपने देखी अब तक की अहम नेशनल व इंटरनेशनल न्यूज। मज़ीद ताज़ा तरीन अपडेट्स और दिलचस्प प्रोग्राम्स के लिए देखते रहिए BBN चैनल।